अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। किसी के पैर छूना कैसा है? देखें, इस अमल के नाजायज़ होने की कोई दलील नहीं है। फ़ी नफ्सी ही तो एक जायज़ अमल है, किसी के भी अक़ीदत में पाँव छू सकते हैं, लेकिन इतनी अक़ीदत में यानी किसी के अदब में इतना गुलूव करना, इससे नुक़सानात बहुत होते हैं आगे चल के, तो इसलिए इससे अवॉइड करना ही बेहतर है। बाज़ चीज़ों पे पाबंदी इसलिए लगाई जाती है कि वो किसी बड़े फ़साद का फ्यूचर में ज़रिया बन सकती हैं। तो हम नहीं देखते कि सहाबा कराम एक दूसरे के पैर छूते हों या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कभी पैर छुए हों आके, तो मेरे इल्म में ऐसी रिवायत नहीं। अगर बिलफ़र्ज़ हो भी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तो ऐसा किसी ने किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान तो ऐसी है कि उसकी तो आपकी जितनी ताज़ीम की जाए कम है। लेकिन नॉर्मली जब हम अक़ीदत में बहुत गुलूव करते हैं, बहुत ज़्यादा किसी को यानी इतना कि उसके पाँव चूमना शुरू कर दें या छूना शुरू कर दें, तो इसके सोसाइटी में फ़सादात बहुत ज़्यादा होते हैं। इससे ख़ुद पसंदी पैदा होती है, तकब्बुर पैदा होता है सामने वाले के दिल में, और बाज़ दफ़ा वो इस काबिल भी नहीं होता है जिसके पैर छुए जा रहे हैं कि उस यानी कि इतनी उसको रिस्पेक्ट दी जाए। तो आम तौर पर ये चीज़ें कम इल्म लोगों में ज़्यादा होती हैं, जुहला में ज़्यादा होती हैं ये चीज़ें, इसलिए इससे इज्तिनाब ही करना चाहिए। हाँ, कभी माँ बाप के पाँव छू लिए एक अलग बात है, कभी कभार वो भी, इसका भी मामूल बनाना नाजायज़ होने की मैंने बताया कोई दलील नहीं है, लेकिन इसका भी मामूल बनाएंगे तो ये चीज़ रस्म बन जाएगी, फिर जो नहीं करेगा उसको लोग बुरा समझेंगे। तो ला तुशद्दिदू फ़युशद्दिदल्लाहु अलैकुम औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी ने फरमाया कि अपने आप को मुसीबतों में, सख्तियों में मत डालो। अल्लाह ने जितनी आसानियाँ रखी हैं वो आसानियों ही पे दीन का मदार रखा है, तो नॉर्मली रिस्पेक्ट देनी चाहिए बड़ों को, जैसे सब देते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। बहुत ज़्यादा कभी जोश आया तो हाथ चूम लिए अपने पीरो मुर्शिद के, तो पाँव तक नहीं जाना चाहिए, फिर इसमें गुलूव हो जाता है, नुकसान होता है इसका। इसलिए इस रस्म से इज्तिनाब लाजिम है। आसिफ़ा साहिबा साउथ अफ्रीका से, अगर औरत की आवाज़ घर से बाहर चली जाए तो इसके बारे में क्या हुक्म है? हम जिस इलाके में रहते हैं वो बहुत सन्नाटे वाला इलाका है। अगर बच्चों को बुलाने के लिए या फ़ोन पर बात करते हुए आवाज़ बाहर चली जाए और बाहर मर्द भी काम कर रहे होते हैं तो क्या करें? औरत को चाहिए अपनी आवाज़ का पर्दा करे। बाकी अगर बच्चों को बुलाने के लिए कभी ज़रूरत से आवाज़ निकल जाए तो कोई हरज नहीं है, इसमें कोई गुनाह नहीं है। लेकिन बहरहाल औरत के लिए शरीयत ने हया को, शर्म को पसंद किया है, तो जितना अपनी आवाज़ को गैर मर्दों से छुपाएगी उतना ही ज़्यादा अच्छा है। इस मुस्लिम सोसाइटी में जब तक हम अंग्रेज़ों के असर से आज़ाद थे तो इसका बहुत ख्याल किया जाता था कि ख़वातीन ज़ोर से ना चिल्लाएं, घर से बाहर उनकी आवाज़ ना जाए। अब तो गैर मुस्लिमों का गलबा है, तो उन्होंने सारा कल्चर ही की ऐसी की तैसी कर दी है, पर्दा ख़त्म, हया ख़त्म, सब चीज़ें ख़त्म। तो इसलिए जितना अपनी आवाज़ को छुपा सकती हैं तो बेहतर यही है कि अपनी आवाज़ को कंट्रोल किया जाए, गैर मर्दों के कान में आवाज़ ना पड़े, ये शरीयत में ज़्यादा पसंदीदा है। हाँ, ज़रूरत हो तो एक अलग बात है। बाकी रात के वक्त बच्चे बाहर गए हैं और उनको बुलाना पड़ रहा है आवाज़ दे के, तो ज़ाहिर है रात के वक्त, और मुल्क भी अफ्रीका है तो ख़तरा होता है वहाँ पे, क्योंकि वहाँ जो डाकू भी होते हैं वो अंधेरे में नज़र ही नहीं आते, उनके कलर और अंधेरे का कलर एक ही जैसा होता है, तो उसमें तो ज़ाहिर है आवाज़ देना ही पड़ेगी। बेशक गैर मर्द के कान में आवाज़ चली जाए, लेकिन बच्चे की सिक्योरिटी ज़्यादा ज़रूरी है। ये क्या लिखा है जी? अदास खान कराची से, आंखें बंद करके नमाज़ पढ़ना कैसा है? खिलाफ सुन्नत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंखें खोल के नमाज़ पढ़ा करते थे। जो अज़ान दे क्या वही क़यामत दे सकता है या कोई और भी दे सकता है? जो शख्स अज़ान दे इक़ामत उसी का हक़ है, तो उसकी इजाज़त से कोई भी दे सकता है, लेकिन उसकी इजाज़त के बग़ैर ये अमल ठीक नहीं है। क्या फ़र्ज़ नमाज जमात से पढ़ना ज़रूरी है? अगर काम में मशगूलियत की वजह से 1-2 घंटे के बाद पढ़े तो क्या वही सवाब मिलेगा? फ़र्ज़ नमाज मस्जिद में जाके पढ़ना ज़रूरी है, सिर्फ जमात से नहीं बल्कि मस्जिद की जमात से पढ़ना ज़रूरी है। तो अगर मस्जिद करीब में नहीं है, बहुत दूर जाना पड़ता है, तो फिर आप अपने ही इलाके में जमात कराएं, तो फिर भी इंडिविजुअली नहीं पढ़ी जाएगी, जमात से ही पढ़ी जाएगी। कोई पढ़ने वाला ही नहीं है जमात से, तो फिर मजबूरी में अकेले पढ़ी जाएगी। तो काम की वजह से 1-2 घंटे बाद नहीं पढ़ें, काम को 1-2 घंटे बाद डिले करें। तो जमात सबसे बड़ा काम है, जमात से फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ना, उस काम को तमाम कामों पे आप
تمام کاموں سے جماعت سے نماز پڑھنے والے کام کو آپ سپیریئر رکھیں، یہ اللہ کا حکم ہے۔ ہاں کوئی کام ایسی نوعیت کا ہے، کوئی خدا نہ خواہ جیسے ڈاکٹر آپریشن تھیٹر میں ہے، یا کوئی مریض کو ایمرجنسی ہو گئی ہے، کسی کو ہاسپٹل لے کے جانا ہے، مر جائے گا یا نقصان ہوگا، وہ ایک الگ بات ہے۔ نارملی جو روزمرہ کے کام ہوتے ہیں تو جماعت کو ان کاموں پر ترجیح دینی چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا صلاۃ لجار المسجد الا فی المسجد، جس کے قریب میں مسجد ہو تو اس کی نماز مسجد ہی میں ہوتی ہے، گھر پہ پڑھے گا تو نہیں ہوگی۔ مطلب یہ ہے کہ اس کو پورا ثواب نہیں ملے گا، فرض ادا ہو جائے گا۔ نینا USA سے، میرا نماز میں بالکل دل نہیں لگتا، بہت کوشش کرتی ہوں لیکن دل نہیں لگتا، پھر کچھ نمازیں پڑھ کے چھوڑ دیتی ہوں، مجھے لگتا ہے کہ میرے اوپر جادو ہوا ہے، میں کیا کروں اور جادو کا کیسے پتہ لگاؤں؟ تیرے اوپر کوئی جادو نہیں ہوا، آپ نے کہا نا میرے اوپر جادو ہوا، کوئی پتہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، الو بنانے والے مارکیٹ میں بہت ملیں گے آپ کو۔ تو نماز میں دل نہیں لگ رہا، کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے، نماز پڑھیں آپ، دگنا ثواب ملے گا۔ جس کام میں دل نہ لگ رہا ہو، جس عبادت میں، اس کو کرنے کا ثواب بھی دگنا ہوتا ہے۔ تو ہم اللہ کے غلام ہیں، ہمیں جو کام کہا گیا ہے ہم نے اس کو فوکس کرنا ہے، تو نہ لگے دل، بس آپ نماز پڑھیں، اس پہ ثواب آپ کو دگنا ملے گا۔ اس بحث میں پڑھے ہی نہیں کہ دل لگ رہا ہے کہ نہیں لگ رہا، ہمارے سوچنے کی چیز ہی نہیں ہے یہ۔ آپ کو کوئی کام اگر دے دیا جائے بڑوں کی طرف سے، یا کوئی کہیں جاب کرتا ہو، باس نے اس کے ذمہ کوئی کام لگایا کہ یار یہ چیک لے جا، بینک سے اماؤنٹ نکال کے لے آ، اب وہ کہہ رہے میرا دل نہیں لگ رہا وہاں جانے میں، تو کیا باس چھوڑ دے گا اس کو؟ بولے گا میں نے تجھ سے پوچھا ہے کہ تیرا دل لگ رہا ہے کہ نہیں لگ رہا، میں نے تجھے کہا ہے کہ یہ کام کر۔ تو جو کام ہوتا ہے نا وہ کیا جاتا ہے، چاہے دل لگے یا نہ لگے۔ تو اللہ نے ہمارے ذمہ نماز لگائی ہے، نماز میں دل لگنا اللہ نے ہمارے ذمہ فرض نہیں کیا، دل لگانے کی کوشش کرنا تو فرض ہے، دل کا لگنا فرض نہیں ہے۔ تو دل لگے تو بھی ٹھیک ہے، نہیں لگے تو بھی ٹھیک ہے، آپ کام کو فوکس کریں تو انشاءاللہ خود ہی دل بھی لگنا شروع ہو جائے گا۔ فضل امین کوہستان سے، میں نے سنا ہے کہ کسی مسلمان کو کافر کہنے سے کافر ہو جاتے ہیں، کیا یہ بات صحیح ہے؟ جی ہاں، حدیث میں آتا ہے کہ جو کسی مسلم کو کافر کہتا ہے تو یہ کلمہ اسی کی طرف لوٹ کے آتا ہے۔ تو لیکن یہاں کفر سے مراد ہے کفر دون کفرین، یعنی کفر کے قریب چلا جاتا ہے، کافروں والا کام کر دیا گویا کہ اس نے، یعنی کام کا مطلب اتنا کبیرہ گناہ کیا، کبیرہ گناہ تو کافر ہی کرتے ہیں، تو اس لیے اس سے اوائڈ کرنا لازم ہے، کسی مسلمان کو کافر نہیں کہنا چاہیے۔ امریکہ سے کسی نے پوچھا ایسی جگہ پر کام کرنا جائز ہے جہاں پر الکوہل اور پورک بکتا ہو، کیا آمدن حلال ہوگی؟ اگر آپ بھی یہ خنزیر کا گوشت بیچ رہے ہیں یا الکوہل بیچ رہے ہیں تو خنزیر کا گوشت بیچنے پر جو اماؤنٹ آئے گی، جو تنخواہ ملے گی یا کمیشن ملے گا، وہ تو حرام ہی ہوگا۔ لیکن اگر آپ خنزیر نہیں بیچ رہے، الکوہل نہیں بیچ رہے، آپ جائز چیزیں بیچ رہے ہیں، تو بے شک وہاں الکوہل بکتا ہو یا یہ دوسرا خنزیر کا گوشت بھی بکتا ہو، تو اس کے بکنے سے آپ کی آمدن پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا، آپ کی آمدن حرام نہیں ہوگی۔ تو آپ جائز کام کرتے رہیں، اگر اسی ہوٹل میں کوئی غیر مسلم ناجائز کر رہا ہے تو وہ خود ذمہ دار ہوگا۔ سونے سے وضو ٹوٹتا ہے یا نماز ٹوٹتی ہے؟ دیکھیں نماز میں اگر آنکھ لگ گئی تو اس سے نماز نہیں ٹوٹتی۔ ہاں اگر نماز میں سجدے میں جیسے خواتین سجدہ کرتی ہیں سمٹ کے، اس طرح سوتے سوتے اس کیفیت میں کوئی شخص چلا گیا تو چونکہ بالکل ہی بچھ گیا ہے زمین پہ، تو یہ گہری نیند ہے، تو اس سے پھر وضو بھی ٹوٹ جائے گا اور نماز بھی ٹوٹ جائے گی۔ تو سونے سے وضو ایسی صورت میں ٹوٹتا ہے کہ جب گہری نیند ہو، اور گہری نیند کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور دونوں کولہے زمین پہ ٹکے ہوئے ہیں تو پھر ایسی کنڈیشن میں سونے سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ لیکن اگر دائیں طرف یا بائیں طرف لڑک گئے اور ایک کولہ بھی زمین سے اٹھ گیا، ایک سرین بھی زمین سے اٹھ گئی، تو پھر وضو ٹوٹ جائے گا۔ اور لیٹے لیٹے سو گئے، یعنی زمین پہ چت لیٹ کے سو جاتے ہیں، اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ لیکن بیٹھے بیٹھے اگر سو گئے یا یوں کر کے جھوم رہے ہیں اور ایک سرین بھی زمین سے نہیں اٹھی، دونوں کولے زمین پہ ٹکے ہوئے ہیں، تو ایسی کنڈیشن میں بیٹھ کے اگر کوئی سوتا ہے تو وضو نہیں ٹوٹتا۔ کیا مرد تہجد کی نماز گھر میں پڑھ سکتا ہے؟ جی گھر میں ہی پڑھنی چاہیے، تہجد مسجد کے بجائے گھر میں پڑھنا افضل ہے۔ اگر پاکستان سے باہر رہائش ہے اور وصیت کر دی کہ پاکستان میں مجھے دفنانا اور انتقال ہو گیا تو کیا حکم ہے؟ اس وصیت پر عمل لازم نہیں ہے، جہاں انسان کی موت ہوئی ہو اسی شہر میں اس کو دفنانا چاہیے، تو اس وصیت پر عمل لازم نہیں ہے۔
باقی اختلافی مسئلہ ہے کہ وہاں سے اس کو دوسرے شہر شفٹ کرنا جائز ہے یا نہیں ہے، بڑا اختلاف ہے اس میں۔ افضل بہرحال یہی ہے کہ جہاں ڈیتھ ہوئی ہے اسی شہر میں دفنا دیا جائے۔